आसमान पे बादल कड़क रहे थे। बिजली चमकती तो शहर का वीरान रेलवे स्टेशन रोशनी में नहा जाता। लोड शेडिंग के बायस पूरा शहर तारीकी में छुपा हुआ था। राजा सुहेल ने मोटरसाइकिल का रुख शहर की तरफ जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ा तो उसकी निगाह एक काले कुत्ते पे पड़ी जो इसे मुसलसल घूर रहा था। इसकी आंखें अंधेरे में इस तरह चमक रही थी जैसे 0 वाल्ट के 2 बल्ब। स्टेशन की इमारत के बाहर कुछ और कुत्ते भी थे जो मुसलसल भौंक रहे थे, लेकिन ये कुत्ता आम कुत्तों से काफ़ी बड़ा था और खामोशी से इसे देख रहा था। सुहेल कुत्ते को देखकर खौफजदा हो रहा था। थोड़ा फासला तय करने के बाद इसे एहसास हुआ कि काला कुत्ता इसका ताक़ुब कर रहा है। इसने मोटरसाइकिल की रफ्तार तेज़ कर दी, मगर इसके साथ साथ कुत्ता भी अपनी रफ्तार को बढ़ा रहा था। इसने पीछे मुड़कर देखा तो कुत्ता इसकी बाइक से चंद कदम ही पीछे था। इसने खौफजदा होकर मोटरसाइकिल की रफ्तार में कुछ और इजाफा कर दिया। अब इसकी सुई 70 के इंचे को छू रही थी। इसके जहन में ये सवाल शिद्दत से गर्दिश कर रहा था कि यह कुत्ता नहीं कोई और चीज़ है, क्योंकि कोई कुत्ता इतनी रफ्तार से दौड़ नहीं सकता। कुत्ते की रफ्तार में मज़ीद इजाफा हो गया और वो इसके बाइक को क्रॉस करके सामने के खेतों में गुम हो गया। सुहेल को एहसास हुआ कि कुत्ता इसकी बाइक से टकरा गया है और वो सड़क के किनारे गिरा और ज़ख्मी होने के बाद बेहोश हो गया। इसे होश आई तो इसके सामने एक किसान खड़ा था जो इसके इस तरह अचानक गिरने की वजह पूछ रहा था। सुहेल ने बताया कि इसकी बाइक से एक कुत्ता टकराया है जिसकी वजह से मोटरसाइकिल गिर गया है। मैं तुम्हें दूर से आता हुआ देख रहा हूँ। तुम्हारे पीछे कोई कुत्ता नहीं था, तुम बिना वजह ही गिर गए हो। सुहेल इसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं था। इसने बताया कि इसने बाकायदा होशो हवास में इस कुत्ते को देखा है जो आम कुत्तों से बड़ा और काले रंग का था। इसने मोटर बाइक को संभाला और ज़ख्मी हालत में घर पहुंचा। मैंने इससे पहले ब्लैक डॉग कुत्ते के बारे में एक किताब में पढ़ रखा था कि ये एक अफरेब है जिसकी शक्ल कुत्ते से मिलती है, और ये इंग्लैंड और आयरलैंड में बहुत से लोगों ने देखा है, और जिन लोगों को इससे वास्ता पड़ा है वो या तो चंद दिनों के बाद मर गए या ज़िंदगी भर के लिए माजूर हो गए। सुहेल से मेरी दूसरी मुलाकात एक शादी हाल में हुई। वो परेशान था और उस कुत्ते के बारे में इसने कुछ तफ्तीश भी थी कि इसके बगौल ये कुत्ता इंडिया में भी देखा गया है। इससे एक कार भी उलट गई, मगर खुशकिस्मती से सारी फैमिली सलामत रही। हम बड़ी देर तक इस मौजू पर तबादला ख्याल करते रहे। वलीमा ख़त्म हुआ तो सुहेल उठकर घर जा रहा था कि इसे एक बदबख्त ने रास्ते में कत्ल कर दिया। मुझे इसके कत्ल की इत्तला मिली तो मेरे हवास पे जैसे बिजली सी गिरी। मैं सीधा अस्पताल पहुंचा जहां इसके पोस्टमार्टम की तैयारियां की जा रही थी। सुहेल के कत्ल के बाद क्या हुआ ये एक अलग दास्तान है और ये कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। लेकिन मैं ब्लैक डॉग के बारे में मज़ीद तहकीक करने के लिए नेट के अंदर खो गया। चंद दिन की तहकीक के बाद ये हक़ाइक़ मेरे सामने आए, इन्हें कलम बंद कर रहा हूँ और इस नतीजा पे पहुँचा हूँ कि ब्लैक डॉग एक हकीकत है और जिन लोगों का इससे वास्ता पड़ा है वो एक जैसा ही हुलिया बयान करते हैं। ब्लैक डॉग एक हकीकत है और जिन लोगों का इससे वास्ता पड़ा है वो इसका एक जैसा ही हुलिया बयान करते हैं। वो कुत्ते से मशाबत रखता है लेकिन कुत्ते से बड़ा है। वो भौंकता नहीं है और इसके पंजे भेड़िए से मशाबत रखते हैं। वो अमूमन इस वक्त नज़र आता है जब आसमान पर बादल गरज रहे हों और बिजली चमक रही हो। ये पिछले 300 साल से इंग्लिस्तान और आयरलैंड के लोगों के लिए खौफ व हरास का बायस बना हुआ है और अब इसे दूसरे ममालिक में भी देखा जा सकता है। आज से तकरीबन 500 साल पहले 14 अगस्त 1577 को इंग्लिस्तान के शहर बोंगीज में लोगों की एक कसीर तादाद इबादत के लिए जमा हो रही थी। अचानक मौसम ख़राब होना शुरू हो गया। आसमान पे बादल छा गए और तेज़ झक्कड़ के साथ बिजली चमकने लगी। लोगों के दिल खौफ से दहल रहे थे। लकड़ी और घास फूस से बने मकानों की छत उड़ रहे थे। सेंट मैरी चर्च का बड़ा क्लॉक सड़क पर गिरकर टुकड़े टुकड़े हो गया। गेट के अंदर दाखिल होने वालों के दरमियान कहीं से एक कुत्ता नमूदार हुआ।
وہ لوگوں کو اپنے نوکیلے پنجوں اور تیز دانتوں سے ادھیڑنے لگا۔ بہت سے لوگ زخمی ہوئے اور کچھ مر بھی گئے۔ انگلستان کی تاریخ میں یہ عجیب سا واقعہ تھا۔ انگریز اور اس کے گردنواں کے لوگ ایک عرصے تک خوف و ہراس کا شکار ہوئے۔ آج بھی قصبے کے چوک میں سینٹ میری چرچ کے سامنے کالے کتے کا ایک مجسمہ استادہ ہے جو اس وقت کی یاد دلاتا رہتا ہے۔ ایک برطانوی تاریخ دان کرسٹوفر ریو لکھتا ہے کہ اس زمانے میں انگلستان کے لوگ بھوت پریت اور معکوف الفطرت واقعات پر یقین رکھتے تھے۔ ہو سکتا ہے یہ کوئی عام سا کتا ہو جسے لوگوں نے بدرو سمجھ کر عجیب سے قصے گھڑ لیے ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک واقعہ ضرور پیش آیا ہے جس کا ثبوت ابراہم فلیمنگز نامی ایک شخص کی مقامی اخبار میں چھپنے والی تحریر سے لگایا جا سکتا ہے، جس کی کاپی اب بھی اس چرچ میں موجود ہے۔ اس تحریر کے ساتھ اس کتے کی تصویر بھی موجود ہے، جبکہ چرچ کے مین گیٹ میں اب بھی اس کتے کے پنجوں کے نشان موجود ہیں جنہیں دیکھنے کے لیے سیاح بھی آتے ہیں۔ لندن کا ایک کارڈنیل نامی شخص اپنے دفتر میں پاپ پال کو خط لکھ رہا تھا۔ یہ 1580 کا واقعہ ہے۔ اس کے کمرے میں ایک بڑے قد کا کتا گھس آیا اور اس نے نوکر کو آواز دی کہ وہ اسے باہر نکالے، مگر نوکر کے آنے سے پہلے وہ غائب ہو گیا تھا۔ کارڈنیل اور اس کا نوکر اسے بڑی دیر تک تلاش کرتے رہے، مگر اس کا کوئی سراغ نہ ملا۔ اس واقعہ کے 3 دن بعد اس شخص کا انتقال ہو گیا۔ 1890 میں انگلستان کے گاؤں ایلسبری میں ایک دودھ فروش شام کے وقت اپنے فارم کی طرف جا رہا تھا۔ ایک کالے رنگ کا کتا اس کا راستہ روک کے کھڑا تھا۔ دودھ فروش نے ڈر کے مارے اپنا راستہ بدل لیا، ایک لمبا چکر کاٹ کر اپنے فارم پر پہنچا۔ اگلے دن پھر وہی کتا اس کے راستے میں اسی انداز سے کھڑا تھا۔ دودھ فروش نے اپنا دوسرا راستہ اختیار کیا۔ یہ سلسلہ کئی دن تک چلتا رہا۔ ایک دن اسے خیال آیا کہ اسے کم از کم دیکھنا تو چاہیے کہ یہ کس نسل کا کتا ہے اور کیوں ہر روز اسی جگہ کھڑا ہوتا ہے۔ اس نے خاموشی سے کھڑے اس کتے کو بے ضرر سمجھنا شروع کر دیا اور وہ سیدھے راستے سے چلتا ہوا اس کے قریب جا پہنچا۔ اس پہ دہشت طاری ہو گئی، کیونکہ دیکھنے میں تو وہ کتا نظر آ رہا تھا، مگر اس کا ڈیل ڈول خوفناک چہرہ اور آنکھیں اسے کچھ اور ہی ظاہر کر رہی تھی۔ مارے خوف کے وہ گر گیا اور اس کے پاس ساری زندگی قوت گویائی سے محروم رہا۔ آئرلینڈ میں آئزل آف مین کے نزدیک، جو کوسٹ آف انگلینڈ کے قریب واقع ہے، یہاں پہ موجود ایک قلعہ ہے جسے پیل کیسل کہتے ہیں۔ پراسرار سرگرمیوں کا مرکز خیال کیا جاتا ہے۔ یہاں اکثر ایک کالے رنگ کا کتا جو مختلف کمروں میں گھومتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ یہ اکثر گارڈ کے کمرے میں آتش دان کے قریب لیٹ جاتا اور وہاں کا عملہ خیال کرتا یہ کوئی کتا نہیں، ایک افریب ہے جس کو چھیڑنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ ایک دن گارڈ نے نشے کی حالت میں اسے چھو کر دیکھنے کی کوشش کی کہ یہ واقعی کوئی کتا ہے یا کوئی اور چیز ہے۔ اس نے جو ہی کتے کو ہاتھ لگایا وہ وہیں گرا اور اس کی قوت گویائی ختم ہو گئی اور 3 دن کے بعد وہ فوت ہو گیا۔ 1890 میں بہت سے ادیبوں نے بلیک ڈاگ کے بارے میں لوگوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ ان میں سے بہت سی کہانیاں ایسی بھی تھیں جس کی صداقت پر اعتبار کرنا مشکل تھا، لیکن جن لوگوں کے ساتھ یہ واقعات پیش آئے تھے وہ بڑے وثوق اور ایمانداری سے اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ اس میں رتی برابر جھوٹ نہیں ہے۔ انہی واقعات کی کانٹ چاٹ اور کچھ نئے واقعات کو اکٹھا کرنے کے بعد ایک برطانوی رائٹر نے اسے ایک دستاویز کی شکل دی اور اس میں بہت سے واقعات کے ساتھ ایک عورت کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کا ذکر کیا۔